वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको एक अहम खबर से आगाह करते चलें कि मातहत अमला से हितकामेज रवैया चीफ ऑफिसर कारपोरेशन अमजद जिल्लू की मुखालफत बढ़ गई। अमला ने काम छोड़ हड़ताल की धमकी दे दी। मुतासब अफसरान और मुलाजमीन ने CBA यूनियन ओहदेदारान के साथ राब्ते शुरू कर दिए। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा यासीन मुगल से। जी यासीन, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन चीफ अफसर अमजद अली ढिल्लू की जानब से मातहत अफसरान व अमला के साथ हतकमेज़ रवैया और बल्दिया की तमाम ब्रांचों के मुलाजमीन से बताखोरी से आजिज़ आते हुए चीफ अफसर बल्दिया के मुखालफत में इजाफा हो चुका है। चीफ अफसर की ज़्यादतियों से मुतासर अफसरान मुलाजमीन ने CBA यूनियन IPCA यूनियन के अहदेदारों के साथ मुज़ाकरात करने के बाद काम छोड़ हड़ताल के एजेंडे पर राब्ते शुरू कर दिए हैं। ज़राए के मुताबिक हड़ताल के मौके पर मुलाजमीन का जुलूस कमिश्नर दफ्तर के लान में चीफ अफसर के तबादला के लिए एहतजाजी कैंप लगाएगा, जो कि मुतालबात की मंजूरी तक जारी रहेगा। जी बहुत शुक्रिया यासीन, हमें तफसीलात से आगाह करने का। ज़िले नायब सदर मुस्लिम लीग नून शेख शाहिद फयाज ने कहा कि हुकूमती नुमाइंदे रोड बनाओ तहरीक की कामयाबी से बुखलाहट का शिकार हो गए हैं। ज़ाती मुफादात के लिए पार्टियां बदलने वालों ने अपने पिछले दौर में भी करप्शन, लूटमार और अकरबा परवरी के सिवा कुछ नहीं किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल का हल होता नजर आते ही लुटेरों ने अवाम में गलतफहमियां पैदा करना शुरू कर दी। अब जब अवाम ने उन्हें बुरी तरह मुस्तरद कर दिया तो उन्होंने इलाका की अवाम को सबक सिखाने के लिए तरक्याती स्कीमों का फंड मुंजमद करवा दिया। उन्होंने कहा कि हाफजाबाद रोड ही नहीं, इन मौका परस्तों ने साड़े हल्के का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। आज अगर अवाम अपने हक के लिए सड़कों पर निकली है तो उन्हें अपना मुस्तकबिल डूबता दिखाई देने लगा है, तो ये नई साजिशों में लग गए हैं। अब वो अवाम को ये बावर करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस एहतजाज के पीछे नून लीग का हाथ है। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि चैम्बर इलेक्शन में चेयरमैन डिसेंट ग्रुप नवाज बाजवा ने मियां उमर सलीम की हिमायत कर दी। साबिक सदर चैम्बर नवाज बाजवा ने मौजूदा रजीम को अपने भरपूर तावन की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि चैम्बर को फाल करने वाली शख्सियात, जिनमें शेख मोहम्मद नसीम, मियां मोहम्मद सलीम, मलिक जहीर, ज़ियाउल्लाह इरफानी, राना शहजाद हफीज़ और दीगर, ये वो लोग हैं जिन्होंने हकीकी मायनों में बिजनेस कम्युनिटी की हर फोरम पर तर्जमानी की है। उन्होंने कहा कि बतौर चेयरमैन डिसेंट ग्रुप मौजूदा इलेक्शन में कामयाबी हासिल करके पहले से बेहतर अंदाज में बिजनेस कम्युनिटी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएंगे। चेयरमैन PHS हमीद एडवोकेट और डायरेक्टर जनरल खालिद मसूद ने कहा कि माली साल 2019-20 के ठेका की मुद्दत मयाद जून में ख़त्म हो चुकी। शहरी PHA आउटडोर एडवर्टाइजमेंट टैक्स की मद में किसी भी शख्स को अदायगी ना करें। चेयरमैन PHS हमीद ने कहा कि शहर में किसी भी किस्म की गैर कानूनी तशहीर, बैनर्स, स्टीमर्स, होर्डिंग बोर्ड्स, पोल साइन और दीगर तरीकों से तशहीर करने वालों के खिलाफ FIR दर्ज करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। मुकदमा दर्ज करने के साथ सामान जब्त और भारी जुर्माना भी आयद किया जाएगा। इस हवाले से टीमें तश्कील दे दी गई हैं। साबिक वफाकी वजीर OMNA चौधरी महमूद बशीर विरक ने कहा कि हाफजाबाद रोड पर अपनी सियासत चमकाने वाले नाकाम होंगे और रोड बनाओ तहरीक अपने मुंतकी अंजाम तक पहुंचेगी। कारकुनों के वफ्द से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हम इलाकाई मसाइल को हल करवाने में इनके शाना बशाना हैं और रोड बनाओ तहरीक का कोई सियासी एजेंडा नहीं। सब लोग अपना हक हासिल करने के लिए तहरीक का साथ दे रहे हैं। रोड बनाओ तहरीक की मुखालफत करने वाले अवाम दोस्त नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत अवाम को रिलीफ फराहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और अब अवाम जाग गई है। यूनियन कौंसिल 29 सदीक कॉलोनी में सफाई की अबतर सूरत हाल, हर तरफ कूड़ा, क्रिकेट के ढेर, गटर और नालियां, गंदा पानी उगलने लगे। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ राना हमजा से। जी हमजा, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। यूनियन कौंसिल 29 मोहल्ला सदीक कॉलोनी कच्चा एमनाबाद में अमला सफाई की गफलत की वजह से सफाई का निज़ाम बुरी तरह मुतासर हो चुका है। हर गली मोहल्ले में कूड़ा क्रिकेट के अंबार नज़र आते हैं, जिनसे बदबू के भभोके उठते हैं। हशरात लारस के भी कसरत है। इलाका के मुख्तलिफ गलियों में गटर उबल रहे हैं, जबकि सफाई ना होने की वजह से नालियों में गंदा पानी बाहर निकल कर गलियों में मुजरे सेहत जरासीम फैला रहा है, जिसकी वजह से राहगीरों
خصوصاً نمازیوں، خواتین اور بچوں کو اذیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسٹریٹ نمبر 3 قبرستان والی میں بھی گندگی کا راج ہے۔ جنازہ لے کر قبرستان کی طرف جانا محال ہو چکا ہے۔ عوامی حلقوں نے اس صورتحال پر شدید احتجاج کرتے ہوئے علاقہ میں صفائی کا نظام درست کرنے اور گلی نمبر 3 قبرستان والی سے نالیاں فی الفور ختم کر کے سیوریج لائن بچھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ حمزہ میں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کشمیر کونسل جاپان مرزا خلیل بیگ نے یوم استحصال کشمیر کا مقصد دنیا کی توجہ کشمیریوں کی آزادی کی طرف مبذول کروانا ہے۔ ذوالفقار بھٹو نے پیپلز پارٹی کی بنیاد ہی مسئلہ کشمیر پر رکھی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کی آزادی کا واحد راستہ جہاد ہے۔ کشمیر تقریروں اور قراردادوں سے کبھی آزاد نہیں ہوگا۔ 80 لاکھ کشمیری مسلمانوں کو جیل نما وادی میں قید کر کے جمہوری اور انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ ہماری تمام تر ہمدردیاں کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور بہت جلد کشمیری مسلمان آزادی سے سرفراز ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کشمیر کا راستہ کوئی ترانہ، کوئی قرارداد نہیں، بلکہ صرف اور صرف جہاد ہے۔ یوم آزادی کے لیے تیار کی جانے والی قومی پرچم کی جھنڈیوں کی بے حرمتی کا سلسلہ جاری۔ پرنٹنگ پریس مالکان سبز کی بجائے مختلف رنگوں کی چھوٹے سائز میں جھنڈیاں چھاپنے لگے۔ بچوں کی طرف سے گلی محلوں میں کھیل کے بعد زمین پر پھینکے جانے والی جھنڈیاں پاؤں تلے روندنے کے مناظر سامنے آتے ہیں۔ پرنٹنگ پریس مالکان نے سبز قومی پرچم والی جھنڈیاں چھاپنے کے ساتھ سرخ، نیلی، پیلی اور دیگر رنگوں کے چھوٹے سائز میں کم قیمت جھنڈیاں چھاپنے کا سلسلہ بھی شروع کر رکھا ہے، جو پرچم کی بے حرمتی کا باعث بن رہی ہیں۔ بچے گلی محلوں میں ان جھنڈیوں سے کھیل کر وہیں چھوڑ دیتے ہیں یا ہوا میں اچھال کر چلے جاتے ہیں، جو بعد ازاں راہگیروں کے پاؤں تلے روندی جاتی ہیں۔ محب وطن شہریوں نے اس صورتحال پر گہرے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اعلیٰ حکام سے قومی پرچم کے سرعام بے حرمتی کا سلسلہ روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایس ایس پی ریجنل انویسٹیگیشن برانچ عبدالقیوم گوندل کی زیر نگرانی ریجن پولیس میں تفتیش کے معیار اور کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے جدید اصولوں پر مبنی ٹریننگ سینٹر کا آغاز کر دیا گیا۔ تفتیشی افسران کی استعداد کار میں نکھار پیدا کرنے کے لیے ریجن آفس میں تفتیشی کورس کروائے جا رہے ہیں، جس میں تفتیش پر عبور رکھنے والے پولیس افسر، نامور وکلا اور ریٹائرڈ ججز صاحبان لیکچرز دیں گے۔ ایس ایس پی ریجنل انویسٹیگیشن برانچ عبدالقیوم گوندل نے کہا کہ عدالتوں کے حالیہ فیصلوں کی روشنی میں تفتیش کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ پرانی دشمنیوں، اختلافات اور سنگین نوعیت کے معاملات کو ختم کرنے کے لیے بھرپور کردار ادا کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے اور انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ تفتیش میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ گزشتہ روز لاپتہ ہونے والے 12 سالہ نذیر احمد کی لاش موترا نہر سے برآمد کر لی گئی۔ بچے کی گمشدگی کا مقدمہ گزشتہ روز تھانہ نیکاپورہ میں درج کروایا گیا تھا۔ سیالکوٹ تھانہ نیکاپورہ کے علاقہ اڈا پسروریا میں گزشتہ روز لاپتہ ہونے والے 12 سالہ بچے کی لاش موترا نہر سے برآمد ہوئی۔ 12 سالہ نذیر احمد گھر سے سودا سلف لینے گیا تھا، گھر واپس نہیں آیا تو اہل خانہ نے تھانہ نیکاپورہ میں گمشدگی کا مقدمہ درج کروا دیا۔ ڈی پی او مستنصر فیروز نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے شواہد کا جائزہ لیا اور بچے کے والد سے ملاقات میں حقائق منظر عام پر لانے کی یقین دہانی کروائی۔ ترجمان پولیس کے مطابق مختلف پہلوؤں سے تفتیش کی جا رہی ہے، جلد حقائق منظر عام پر لائیں گے۔ بظاہر واقعہ نہر میں نہاتے ہوئے ڈوبنے کا لگ رہا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ گوجرانوالہ میں نامعلوم سیریل کلر خوف کی علامت بن گیا۔ چند ہی ہفتوں کے دوران ملزم نے اینٹوں اور آہنی راڈ کے وار کر کے 2 خواتین سمیت 6 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ نامعلوم ملزم رات گئے شہریوں کے گھروں میں داخل ہوتا اور ان کے سروں پر اینٹوں اور آہنی راڈ کے وار کر کے قتل کر دیتا ہے۔ قتل کی پے در پہ وارداتوں کے باوجود پولیس ملزم کو گرفتار نہیں کر سکی۔ گوجرانوالہ کے شہری نامعلوم سیریل کلر کے خوف سے اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ نامعلوم سیریل کلر اب تک اینٹوں اور آہنی راڈ سے 2 خواتین سمیت 6 افراد کو قتل جبکہ 5 کو شدید زخمی کر چکا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی جا چکی ہیں۔ خبریں بھی اور بھی ہیں، مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔